अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक़ भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। इस डॉक्टर पर भारतीय इंटेलिजेंस ने कड़ी निगाह रखी हुई थी, लेकिन ये शख्स भारतीय सिक्योरिटी को जुल देकर किसी न किसी तरह मगरब पहुंचने में कामयाब हो गया और अब वहां पर बड़ी तुंदही से खालिस्तान तहरीक चला रहा था। इस डॉक्टर का नाम था डॉक्टर जगजीत सिंह चौहान। कारज़ार सियासत में हादिया पैमाई के बाद वो एक मंजा हुआ सियासतदान बन चुका था। उसका कहना था, एक डॉक्टर की हैसियत से मेरा हाथ कौम की नब्ज़ पर है। मैं भारतीय किसान का दर्द ज़्यादा शिद्दत से महसूस कर सकता हूँ। मैं अंदाज़ा कर सकता हूँ कि किस तरह उसका बुरी तरह से इस्तेहसाल किया जा रहा है। उसने अकाली सियासत के बरक्स पंजाब में आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इंतखाबात में हिस्सा लिया और सूबाई असम्बली में जा बैठा। दूसरी कोशिश में उसने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया में शमूलियत इख्तियार की, लेकिन यह तजर्बा उसे बहुत महंगा पड़ा। चौहान के बाप ने भी अपने बेटे को वोट देने से इनकार कर दिया और इस तरह वो अगला इलेक्शन हार गया। अब वो कोई और खतला मोल लेने को तैयार नहीं था। अगली मर्तबा उसने सियासत में ड्रामाई तब्दीली का तासर दिया और अचानक अकाली दल में शमूलियत इख्तियार कर ली, जो सिखों की वाहिद सियासी और मजहबी जमात है। अकाली दल के टिकट पर कामयाब होकर वो दोबारा असम्बली में आ गया। 1959 में डॉक्टर जगजीत सिंह चौहान भारतीय पंजाब का वज़ीर ख़जाना बन चुका था। बरसगीर की सियासत में तब्दीलियाँ चूँकि इतनी तेज़ी से आती हैं कि कोई सियासी पंडित मुश्किल ही से उसकी सही पेशीन गोई कर पाता है, चुनांचे ऐसा ही हुआ और अगली मर्तबा नाकाबिले यकीन सूरत हाल से डॉक्टर चौहान को साबका पड़ा और वो एक बार फिर इलेक्शन हार गया। दूसरी तरफ से उसे अकाली दल का जनरल सेक्रेटरी बना दिया गया। इन दिनों पंजाब के सिखों में बेचैनी फैली हुई थी और इसमें आए रोज़ इजाफा ही होता चला जा रहा था। पंजाब में सिखों की 56% आबादी थी, लेकिन इतनी अक्सरियत के बावजूद वो पंजाब में भी नज़रियाती तफाज़त और सियासी अनारकी के सबब अपनी हुकूमत कायम नहीं कर सकते थे। 1966 में पंजाब में एक सियासी तूफ़ान ने सर उठाया जब भारतीय हुकूमत ने हरियाणा के हिंदू सूबे में पंजाब का बहुत सा इलाका धौंस और धांधली से शामिल कर दिया। चंडीगढ़ जैसा खूबसूरत शहर, जिसे मशहूर ज़माना फ्रांसीसी माहिर तमीरात ली कारिब्यूज़ पतर ने तामीर करवाया था, पंजाब और हरियाणा का मुश्तरका दारुल हुकूमत करार दिया गया। सिखों के लिए ये इंतज़ामात और मरकज़ के फ़ैसले नाकाबिले कबूल थे। इस सूरत हाल के ख़िलाफ़ बतौर एहतजाज सिख लीडर वर्शन सिंह भेरोमान ने भूख हड़ताल कर दी। हुकूमत ने इस एहतजाज पर कान नहीं धरे और बिल आखिर 74 दिन की मुसलसल भूख हड़ताल के बाद अक्टूबर 1969 को दर्शन सिंह भेरोमान मर गया। डॉक्टर चौहान कहता है कि भैरमान ने मरने से पहले उसे ख़ास तौर से अपने पास बुलाया और उसे ताकीद की थी कि वो उसके मिशन को ज़िंदा रखे और जब तक सिख आज़ादी हासिल न कर लें ये जंग जारी रही। चौहान का कहना है कि दम तोड़ते बूढ़े सिख की आखिरी ख्वाहिश थी कि उसकी कौम हिंदुओं की ग़ुलामी का चोला उतार दे और अपना अलग वतन हासिल कर ले। 1970 में चौहान भारत से अचानक गायब हो गया। अपनी बीवी, अपना क्लिनिक और घर उसने सबको अलविदा कह दिया था। भारत से फ़रार होकर वो पाकिस्तान पहुंचा। भारतीय सिक्योरिटी का कहना है कि खालिस्तान तहरीक का आगाज़ भी पाकिस्तान ने करवाया था और तहरीक के लोगों को पाकिस्तान की मुकम्मल पुष्टपनाही हासिल थी। डॉक्टर चौहान ने इसीलिए पाकिस्तान का रुख किया था। इसके बरक्स अकाली दल के हलकों का कहना है कि पाकिस्तान के दौरे का मकसद वहां मौजूद सिखों के तारीखी गुरुद्वारों खुसूसन ननकाना साहब पर सिखों का कंट्रोल था और चौहान को इन्हीं मामलात पर मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान भेजा गया था।
اکالی دل پنجاب میں عوام کی حمایت سے محروم ہو رہا تھا اور ان کا خیال تھا کہ اگر چوہان کا مشن کامیاب رہا اور حکومت پاکستان گردواروں کو شرومنی اکالی دل کے کنٹرول میں دینے پر راضی ہو گئی تو اکالی دل کو ایک مرتبہ پھر پنجاب میں اپنے قدم مضبوط کرنے کا موقع مل جائے گا، کیونکہ اس کامیابی سے انہیں دوبارہ مقبولیت حاصل ہو جائے گی۔ بات کچھ بھی رہی ہو، جب ڈاکٹر چوہان پاکستان میں تھا تو پاکستان اور بھارت کے درمیان تیسری جنگ کا آغاز ہو چکا تھا۔ اس موقع پر اکالی دل نے انتہائی منافقانہ کردار ادا کرتے ہوئے خود کو کسی بھی الزام سے محفوظ رکھنے کے لیے ڈاکٹر جگجیت سنگھ چوہان کی نہ صرف ممبرشپ منسوخ کر دی بلکہ اس کے دورہ پاکستان کو بھی اس کا ذاتی فعل قرار دیتے ہوئے اس سے دستبرداری کا اعلان کر دیا۔ ان حالات میں جبکہ اپنے وطن کے دروازے ساتھیوں کی غداری نے اس پر بند کروا دیے تھے، چوہان نے بھارت واپس جانے کی بجائے مغرب کی طرف نکل کر قسمت آزمائی کا فیصلہ کر لیا۔ اس کا یقین پختہ ہو چکا تھا کہ سکھوں کے لیے اب ابرو مندانہ زندگی کا ایک ہی راستہ باقی بچا ہے کہ وہ اپنا آزاد ملک خالصتاً حاصل کر لیں۔ پاکستان سے ڈاکٹر جگجیت سنگھ چوہان سیدھا لندن پہنچا۔ 13 اکتوبر 1971 کو نیو یارک ٹائمز کے قارئین کو آدھا صفحہ کے ایک اشتہار میں ریپبلک آف خالصتان کا اعلان کیا گیا تھا اور اقوام متحدہ سے اسے شرف قبولیت بخشنے کی اپیل کی گئی تھی۔ یہ اشتہار ڈاکٹر چوہان نے شائع کروایا تھا، جس نے بعد میں خالصتان کی اس جلا وطن سرکار کے صدر کا عہدہ بھی خود ہی سنبھال لیا۔ اس اشتہار نے جہاں دنیا کو چونکا دیا وہاں بھارت کو پریشان کر دیا۔ بھارتی حکومت کے لیے ایک نئی اور مشکل درد سر کا آغاز ہونے جا رہا تھا۔ بھارت سے باہر جہاں دنیا کو بھارتی پنجاب میں ہونے والے مظالم کی کبھی کبھی خبر لگ جاتی تھی، وہاں اب انہیں تازہ ترین اطلاعات فراہم ہونے لگیں اور اس طرح خالصتان کا مسئلہ ایک زندہ حقیقت بن کر سامنے آ گیا۔ چوہان پہلی مرتبہ 1972 میں کینیڈا پہنچا۔ ٹورنٹو ایسٹ اینڈ میں جس گروپ سے اس کا پہلا باقاعدہ رابطہ ہوا وہ پیپ گردوارے کی شرومنی سکھ سوسائٹی تھی۔ گو کہ اس گروپ کے لیڈر پہلے ہی سے اس کو جانتے تھے، لیکن اس کی آمد کی خبر پر یہاں جو سینکڑوں سکھ اکٹھے ہو گئے تھے انہوں نے چوہان پر سوالات کی بوچھاڑ کر دی۔ وہ لوگ یہ جاننا چاہتے تھے کہ خالصتان کے متعلق اس کے نظریات کی بنیاد اور حقیقت کیا ہے اور وہ کیسے سمجھتا ہے کہ اپنا آزاد اور الگ وطن بنا کر سکھ زیادہ بہتر اور باعزت زندگی گزار سکتے ہیں۔ چوہان نے سوال کا جواب ایک مثال کی صورت میں دیا۔ اس نے بتایا کہ پنجاب میں اس کے گھر میں 2 کتے تھے، ایک بڑا باروب اور اونچی آواز والا اور دوسرا چھوٹا کمزور آواز والا۔ جب کبھی کوئی اس کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹاتا تو دونوں کتے بھونکنے لگتے تھے اور بڑے کی آواز چھوٹے پر غالب آ جاتی تھی، لیکن چھوٹے کی بہرحال اپنی آواز تھی۔ اس نے کہا، میری مثال اس چھوٹے سے کتے کی ہے، میں بھاری بھرکم آوازوں کے درمیان آپ لوگوں کو جگا رہا ہوں۔ خالصتان آپ لوگوں نے اپنے لیے بنانا ہے۔ وقت آنے والا ہے جب سکھ دنیا بھر میں گلیوں بازاروں میں چلا چلا کر خالصتان خالصتان پکارا کریں گے۔ جولائی 1977 میں دوبارہ پنجاب جانے تک چوہان نے خالصتان کے متعلق اپنا پرچار بیرونی دنیا میں جاری رکھا۔ 2 سال بعد اس نے دہلی سرکار کو یہ کہہ کر کھلا چیلنج دے دیا کہ وہ دربار صاحب امرتسر میں ایک ریڈیو اسٹیشن قائم کر رہا ہے جس کے ذریعے وہ بھارتی استبداد کا پردہ چاک کرے گا اور دنیا کو سکھوں پر ڈھائے جانے والے مظالم سے آگاہ کرے گا۔ 1980 میں اس نے مزید جرأت کا مظاہرہ کیا اور آزاد خالصتان کا پرچم بھی امرتسر میں سکھوں کی اس متبرک ترین عبادت گاہ ہرمندر صاحب پر لہرایا۔ یہ بھارتی حکومت کے خلاف کھلی بغاوت تھی جسے دنیا کی کوئی بھی حکومت نظر انداز نہیں کرتی۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب مسز اندرا گاندھی دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہوئی تھی اور اب وہ اپنی پارٹی کے صوبائی الیکشن کی مہم کے سلسلے میں گولڈن ٹیمپل امرتسر آئی تھی۔ اسے چوہان کی مدد درکار تھی، لیکن اس کے عوض چوہان اس سے بہت کچھ مانگ رہا تھا۔ اسے پنجاب کی اپنے معاملات میں ضرورت سے زیادہ خود مختاری درکار تھی۔ چوہان کے اس مطالبے کا جواب اندرا گاندھی کی طرف سے مسکراہٹ کی شکل میں موصول ہوا۔ اس مسکراہٹ کے پس پردہ موجود
धमकी को डॉक्टर चौहान ने अपने वजदान से पहले ही महसूस कर लिया था। वो जानता था अब भारत में ज़िंदगी उस पर अजीरन कर दी जाएगी। इससे पहले कि भारतीय इंटेलिजेंस उसके खिलाफ मुतहरक होती, एक मर्तबा फिर वो भारत से फ़रार हो गया। अपनी जन्म भूमि पे ये इसका आखिरी फ़रार था। इसके बाद वो दोबारा कभी भारत नहीं गया। इस मर्तबा फिर इसकी बीवी भारत में रह गई। इसकी जायदाद पर भारतीय हुकूमत ने कब्ज़ा कर लिया था।